میرے ملک کے 22 کروڑ محکوم لوگوں، میرے ملک کے سارے محکوم اداروں، کل رات تک پاکستان کی سب سے بڑی خبر یہ نہیں تھی کہ اسحاق ڈار نے اپنے سارے کرپشن کے کیس ختم کرا لیے ہیں۔ سارے ملک کے اندر یہ خبر بھی نہیں تھی کہ یہ ملک معاشی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے۔ یہ بھی اس ملک کی سب سے بڑی خبر نہیں تھی کہ ہر روز 2 درجن سے زیادہ سینٹ کے سینیٹرز سپریم کورٹ کے سامنے آ کر احتجاج کرتے ہیں، اور خدا را پاکستانی اور سارے دنیا کے اندر یہ بھی بڑی خبر نہیں تھی کہ ارشد شریف کو اس کی شہادت کی تحقیقات کرانے کے لیے میڈیا کی بڑی تنظیم نے اس سپریم کورٹ کو ایک درخواست دی ہے۔ اے محکوم قوم پاکستانیوں، جاگو اب۔ سب سے بڑی خبر کیا تھی اور ابھی بھی ہے کہ 22 گریڈ کا افسر آرمی چیف کون منتخب کیا جا رہا ہے، اور اس سے بھی بڑی خبر کیا تھی اور آج بھی ہے کہ جنرل باجوہ اور ان کے اہل خانہ کے ٹیکس ریٹرن ایف بی آر کے کس ادارے نے ان کو اخبارات کی نظر، میڈیا کی نظر کر دیا ہے۔ اور یہ سب سے جو بڑی خبر ہے ایف بی آر والی، یہ اس ملک کا اتنا بڑا جرم ہے لوگوں، اتنا بڑا جرم ہے کہ یاد دلاؤں 13 اکتوبر کو اس جرم کی پاداش کے اندر ایک قانونی ٹویٹ کی وجہ سے میرے اور میرے خاندان کے ساتھ کیا ہوا۔ ارشد شریف جو آواز اٹھا رہا تھا، اس کو کیسے شہید کیا گیا؟ دنیا کا مقبول ترین لیڈر عمران خان پر کس نے اور کیوں قاتلانہ حملہ کیا گیا؟ وجہ ایک ہے کہ ادارے ختم ہو چکے ہیں، اس لیے اس آخری خبر کی جرم کے اندر، اس کی پاداش کے اندر سزا، چونکہ آئین قانون کے اندر تو یہ چند مضبوط ہاتھ طاقتور لوگ عدالتیں نہیں مانتے، تو قانون اور آئین کیا مانیں گے؟ اس لیے جرم میں اس کا سزا تجویز کرتا ہوں۔ سب سے بڑا جو جرم ہے ایف بی آر کا، جتنے لوگ اس جرم کے اندر ملوث ہیں ان کو بغاوت کے اندر ان کے خلاف ایف آئی آر کٹنی چاہیے، پھر ان کو ان کے بچوں کے ساتھ بے لباس کرنا چاہیے، تاکہ پاکستانی قوم جاگ اٹھے، میری بہنیں اور بیٹیاں جاگ اٹھیں کہ یہ وہ پاکستان نہیں ہے جس کے لیے ان کے آباء و اجداد نے قربانی دی تھی۔ یہ پاکستان اب صرف چند مضبوط طاقتور ہاتھوں میں ہے، جس نے
सारे इदारों को तबाह करके आज मैं यकीन से आपको कहता हूं, गूगल पे जाएं, इंटरनेट पे जाएं, तहकीक करें कि दुनिया की जिस फेडरेशन के अंदर सेनेट मौजूद है, वहां 2 सेनेटर की अगर कमेटी बनती है तो वहां बड़े से बड़ा, वो आर्मी चीफ है या किसी और इदारे का बड़ा, उस आवाम के नुमाइंदों के सामने पेश होकर उनको जवाबदेह होना पड़ता है। आज 2 हफ्ते हो गए इस अपर हाउस ईवान बाला 2 दर्जन से ज्यादा सेनेटर पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सामने पेश होते हैं और अपने 3 मुतालबात को दोहराते हैं। मेरे मुल्क के लोगों, मेरी बेटियों, मेरी बहनों, इसलिए इमरान खान हकीकी आज़ादी की बात कर रहा है और पाकिस्तान का मुस्तकबिल ये कतई नहीं है कि घर का मालिक महंगाई की चक्की में फंसे, बेरोजगार हो, मुल्क दिवालिया हो, लेकिन उसका चौकीदार, उसके खानदान वाले अरबपति और खरबपति बन जाएं और इस मुल्क से लूटी हुई दौलत बाहर लेके जाए। ये है वो हकीकी आज़ादी का पैगाम जिसके लिए तुमने 26 तारीख को पिंडी में जमा होकर पाकिस्तान के इदारों को बहाल करने के लिए, आईन को अमली तौर पे बहाल करने के लिए, कानून की पासदारी के लिए इंशाअल्लाह इमरान खान का साथ देना होगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियासत पाकिस्तान इदारों के साथ चलती है और पाकिस्तान का सुप्रीम इदारा पार्लियामेंट, वो इसके लिए कानून साजी करती है, आइन में तरामीम करती है और दूसरे इदारों को उनको इख्तियार देती है कि वो अपनी अपनी डोमेन के अंदर अपना अपना किरदार अदा करें। और ये तमाम चीज़ें एक किताब जिसको दस्तूर पाकिस्तान कहते हैं, जिसको आईन पाकिस्तान कहते हैं, उसके तहत होती है। आज सेनेट ऑफ पाकिस्तान, हाउस ऑफ फेडरेशन, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर इसी आइन की बालादस्ती, इसी कानून की हुक्मरानी के लिए जहां हर फोरम पर अपनी आवाज उठा रहे हैं, आज वो पिछले 2 हफ्तों से इसी जद्दोजहद में सड़कों पर भी हैं और इस इंसाफ के इदारे के सामने भी रोज यहां पर आते हैं। कहते क्या हैं? सिर्फ आइन और कानून की बात करते हैं। आइन कहता है कि आपकी चादर और चार दीवारी का तहफ्फुज होगा, आपके जानो माल का, आपकी इज्जत नफ्स का तहफ्फुज होगा, डिग्निटी ऑफ ह्यूमन लाइफ की बात होती है। और मिसाल क्या हमारे सामने आती है? आजम स्वाति की, आजम स्वाति की, जिस पर आइन से मावरा, कानून से मावरा, हर किस्म का जुल्म और ज्यादती हुई। आइन कहता है कि तहरीर और तकरीर की आजादी होगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगी। और यहां होता क्या है? शहीद अरशद शरीफ की आवाज को खामोश कर दिया जाता है, उसके कल्म को तोड़ दिया जाता है।
اور اس کا لہو بھی آج یہی پکار رہا ہے کہ کس قانون کے تحت, کس آئین کے تحت. آئین کہتا ہے ایکوالٹی آف سٹیزنز, سب قانون کے سامنے برابر, سب کام قانون کے تحت, کوئی ماورا نہیں ہے اس آئین اور قانون سے. اور ہوتا کیا ہے کہ ایک قاتلانہ حملہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت, سابق وزیر اعظم عمران خان, ان کے اوپر اور ان کی مدیت میں ان کی منشا کے مطابق ایف آئی آر بھی درج نہیں ہوتی. تو سوال یہ ہے آج کہ کیا یہ اسلامی ریپبلک آف پاکستان آئین پاکستان کے تحت چلنے والی ریاست ہے, یا اس کو ایک بنانا ریپبلک بنا دیا گیا ہے؟ آج جو جنگ ہے وہ پاکستان کو اسلامی جمہوریہ بنانے کی ہے اور ان اشرافیہ کے چنگل سے چھڑانے کی ہے کہ جس نے اس مملکت کو بنانا ریپبلک بنا کے رکھ دیا ہے. رجیم چینج آپریشن کے دوران جو سب سے بڑا ظلم ہوا اس ملک کے ساتھ, اور ہماری کوئی اتنی اچھی تاریخ نہیں ہے اس حوالے سے کہ ایک اکثریت کو سازش سے اقلیت میں زبردستی تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی. بظاہر تو یہ ہو گیا, مگر عملاً یہ آج تک ممکن نہیں ہو سکا کیونکہ پاکستان کی اکثریت فیصلہ کر چکی ہے کہ ان کا قائد, ان کا لیڈر, ان کی جماعت تحریک انصاف اور قائد عمران خان ہے. یہ جو اشرافیہ مسلط ہوئی اس نے اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ اتنے قلیل عرصے میں جس بیلیٹنٹ طریقے سے, جس بھونڈے طریقے سے اس ملک کے پارلیمنٹ کا مذاق اڑایا گیا, قانون سازی کا مذاق اڑایا گیا, بلڈوزنگ ہوئی اور اپنی مرضی کے قوانین کو اپنے ریلیف کے لیے پاس کرایا گیا, اس سے شرمناک مثال پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں نہیں ملتی. اور دوسری طرف آج پاکستان کا نوجوان ڈگری ہاتھ میں لیے بے روزگاری کا توق گلے میں ڈالے پھر رہا ہے, اور روزگار آپ کو اگر نظر آتا ہے تو پاکستان کی کابینہ میں صرف نظر آتا ہے. پھلتی پھولتی کابینہ, 80 کے قریب آج وہاں وزیر بھرتی ہو چکے ہیں, محکمے ختم ہو گئے, وزیر ختم نہیں ہوتے اور ایک فیصلہ اس کابینہ سے نہیں ہوتا. مفروروں کی کابینہ اس وقت لندن میں بیٹھی ہوئی ہے, مفروروں کی بیٹھک میں آج پاکستان کے فیصلے ہو رہے ہیں, مفروروں کی بیٹھک میں اپنی دولت کو ٹھکانے لگانے کے فیصلے ہو رہے ہیں. 26 نومبر وہ تاریخ ساز دن آ رہا ہے جس دن فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ پاکستانی قوم حقیقی آزادی کی منزل پر پہنچ کر دم لے گی. اس دن پاکستان کا قومی لیڈر عمران خان آپ کے سامنے ہوں گے, ان کی آواز ہوگی, قوم کی لبیک ہوگی, اور اس مملکت پاکستان حقیقی آزادی کی راہ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلنے کے لیے تیار ہوگا. بہت بہت شکریہ سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ہمارا 13واں روز ہے کہ ہم یہاں پہ روز آتے ہیں اپنا احتجاج قانون اور آئین کے دائرے میں درج کرتے ہوئے اپنی جو ہماری قانونی اور اخلاقی ڈیمانڈز ہیں وہ ڈیمانڈز جو کہ بنیادی طور پہ اس کھڑے ادارے پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ان ڈیمانڈز کو پورا کرے. آپ یہ بھی سوچتے ہوں گے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ سینیٹرز جو کہ اپنا اظہار خیال پارلیمنٹ میں کرتے ہیں وہ آج سڑکوں پر کیوں ہیں. وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں. وہ اس لیے کہ یہ پارلیمنٹ میں جو مہرے بٹھائے گئے ہیں,
वो इन पार्लियामेंटेरियंस को न फ्लोर देते हैं, न वहां पे उनको तकरीर करने की इजाजत होती है। और वो हमने एक बार नहीं कई बार देखा। हमने ये भी देखा कि जब ये नैब का बदनामे ज़माना कानून पास किया जा रहा था, मिफ्ता इस्माइल ने अपना क्या कहा है कि वो किसके इम्या पे वो कानून लाया गया। तो ये साबित हो गया है कि पाकिस्तान, जिस तरह के इमरान खान कहते हैं कि दो नहीं एक पाकिस्तान चाहिए, ये वो एक खुली मिसाल है जिसमें कि एक वो पाकिस्तान है जो कि जिनको इंसाफ की भी फरहमी होती है, जिनको इस मुल्क की जितने भी वसाइल हैं उन पे एक दस्तरस होती है, और दूसरा पाकिस्तान वो है जो कि इन सारी बुनियादी हुकूक से महरूम है, और वो न तो उनकी कोई अहमियत है जो कि हमें वोट देते हैं, और न उनकी अहमियत है जिनको कि वोट दिया जाता है और वो पार्लियामेंट में आते हैं। ये एक बहुत ही खतरनाक माहौल बन गया है। सारे इदारे अगर मफलूज हो जाएं, कोई परवाह नहीं, सिवाय एक इदारा जो कि हम यहाँ पे खड़े हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अगर ये मफलूज हो जाए और बाकी सारे इदारे काम कर ही नहीं सकते हैं, न इस मुल्क में कोई सरमायाकारी करेगा, क्योंकि इंसाफ की इम्प्लीमेंटेशन, इंसाफ का हुसूल तकरीबन ना हो सका है। और आज जो हमारी ये डिमांड्स हैं, अगर तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये समझती है कि हमारे मुतालबात, जो कि एक है इमरान खान के खिलाफ जो कातिलाना हमला हुआ, उसकी एफआईआर का दर्ज होना एक बुनियादी हक है। इससे भूल जाएं कि वो एक्स प्राइम मिनिस्टर था या इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह था। दूसरा है जो आजम स्वाति के साथ हुआ, आखिर कहां पे हम बैठे हैं? क्या ये जिसकी लाठी उसकी भैंस उसका मुल्क है, या यहां पे कोई कानून की अमलदारी है? और तीसरा शहीद सहाफत अरशद शरीफ, एक नौजवान सहाफ़ी जो हक की बात कर रहा था। अगर आपको इख्तिलाफ था भी तो ऐसे माशरों में जहाँ पे के इजहार राय की आज़ादी होती है, आपने उसका मुंह हमेशा के लिए बंद कर दिया। ये वो चीज़ें हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऑनरेबल जजेस ये समझते हैं कि ये जो भी रोज़ आ रहे हैं 13 दिन से जो एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं, ये अगर गैर कानूनी, गैर अखलाकी मुतालबे हैं, तो हम सब पे कंटेम्प्ट लगाई जाए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाई जाए। ये तो कहीं पे तय हो कि हर एक की इज्जत है, हर एक चीज में, कानून में, आईन में उसको एक सपोर्ट दी गई है, प्रोटेक्शन दी गई है। तो ये क्या वजह है कि आज इस मुल्क के सेनेटर्स, जो कि दुनिया की तारीख में आप लोग सारे जानकारी रखते हैं इस बात की, दुनिया में कोई मुल्क बता दें जिसमें पार्लियामेंटेरियन, अपर हाउस के मेंबर्स, सेनेटर्स वो इंसाफ के तरफदार हैं, रोज आके भीख मांग रहे होते हैं, लेकिन मजाल है कि कोई टस से मस हो। हमारा ये मुतालबा है कि जब तक ये नहीं होगा, हमारा एहतजाज यहीं पे होगा। हम जब तक ये इंसाफ के, और ये कोई एहसान नहीं होगा, ये कोई एहसान नहीं होगा, इंसाफ की फराहमी फर्ज है, ये किसी के लिए प्रिविलेज नहीं है, ये उसका हक है कि वो इंसाफ की तलब करे। और फिर खास तौर पे वो लोग जो अवाम के इस 22 करोड़ लोगों के नुमाइंदे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इजाजत है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 अप्रैल से लेकर आज तक जो तहरीक हम चला रहे हैं उसे हकीकी आज़ादी की तहरीक का नाम दिया गया है।
अगर कोई दूसरा पार्लिमानी नाम इस तहरीक को दिया जा सकता है तो मेरी दानिश के मुताबिक ये सिविल बालादस्ती की तहरीक है। 75 बरस जिस सिविल बालादस्ती का हम ख्वाब देखते रहे, इस मुल्क का राइट और लेफ्ट जिस बालादस्ती का ख्वाब देखता रहा, आज उन सब का इम्तहान है कि वो इस सिविल बालादस्ती की तहरीक के साथ हैं या वो स्टेटस को के साथ हैं। ये पहली बात है कि जो हमारे समझने की है। दूसरी बात जो मैं आपसे आज अर्ज करना चाहता हूं, समरी मूव हो गई, तकर्रुरी होनी है, और कोई याद कर ले कि अगर मुल्क को फिर अंधेरे गार में धकेलना है तो फिर आप कोई से भी फर्द की तकर्रुरी कर दें। हमें जो नाम आए हैं उसके ऊपर कुछ कहना है, ना हमारी कोई राय है, लेकिन जो लोग उसके ऊपर अमल दरामद करने वाले हैं सारे जराइम पेशा हैं। यानी अगर आप तस्नीम हैदर के गुज़िश्ता दिनों के सारे बयानात को यकजा कर लें और नवाज शरीफ के फरार को पेश नज़र रखें, तो उसका छोटा भाई और यहाँ की सारी काबीना गुज़श्ता 1.5 माह से रिकॉर्ड के ऊपर हैं कि काबीना के अरकान कहते रहे हैं कि हम अहम तैनाती का मशवरा एक मुजरिम मफरूर, और मैंने कल कहा था डबली मफरूर, दोहरी फरारी जिसने इख्तियार की है। हमें एतराज़ है इन लोगों के ऊपर कि ये जराइम पेशा लोग ये तकर्री करने जा रहे हैं, इसलिए ये बहुत ही नाजुक मौका है। और तीसरी बात जो मैं आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ वो ये है कि पूरे पाकिस्तान से 25 की रात को हजारों लोग यहाँ पर रावलपिंडी के अंदर जमा होंगे। हकीकी आज़ादी के अलम को बुलंद करते हुए और हकीकी आज़ादी को हासिल करने के लिए हम अपने हदफ से सरे मुंह इनहराफ नहीं करेंगे। उसके लिए जलसा भी हो सकता है, जुलूस भी निकल सकता है, धरना भी हो सकता है, हम इससे आगे भी बढ़ सकते हैं। हम जो अपने मकासद को जब तक हासिल नहीं करेंगे इस जद्दोजहद को जारी रखेंगे, और हमारा मकसद बिल्कुल वाज़ेह है। हम चाहते हैं इससे पहले कि मुल्क डूब जाए, जो कोई 5-10% बाकी रह गई है कसर, वो भी ख़त्म हो जाए। इससे पहले मुल्क के अंदर शफाफ आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया जाए। उसके बाद आप देखिएगा कि पूरी दुनिया के अंदर एक ट्रस्ट डेफिसिट जो आ चुका है, बदएतमादी जो कायम हो चुकी है, वो एतमाद में बदलना शुरू हो जाएगी। हमारा मुतालबा सिर्फ यही है कि शफाफ इंतखाबात की तारीख जल्द अज जल्द दी जाए। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरी कौम की निगाहें इंसाफ के इस इदारे पर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पूरी कौम की निगाहें आप पर हैं। इंसाफ चाहिए। 3 मुतालबात हैं। कानून बनाने वाले लोग कानून पर अमल दरामद के लिए आज सरापा एहतजाज हैं। पार्लियामेंटेरियंस, अवाम के नुमाइंदे, नंबर 1 आज़म स्वाति साहब जैसे पार्लियामेंटेरियन, सेनेटर, इस मुल्क के शहरी, जिन्होंने इस मुल्क के लिए अपना किरदार अदा किया, बैरूने मुल्क हलाल की कमाई पाकिस्तान ट्रांसफ़र की, इस मुल्क का असासा ओवरसीज पाकिस्तानी उनकी नुमाइंदगी करते हुए यहाँ पर आज़म स्वाति साहब इंसाफ का मुतालबा कर रहे हैं। और आज दूसरी पार्टियों के पार्लियामेंटेरियंस भी ये जान लें कि अगर आप हक और सच के साथ आज खड़े नहीं होंगे और आप खड़े हुए दिखाई नहीं देते हैं, मुफादात के सौदे कर रहे हैं आपके लिए ये अवाम
اور اس عوام کے ترجمان اگر اہم نہیں ہے تو آپ اپنے لیے خود اہم نہیں ہیں پارلیمنٹیرینز. اور دوسرا مطالبہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ ملک کے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے اور عمران خان صاحب FIR درج نہیں کروا پا رہے, تو سپریم کورٹ آف پاکستان کو فی الفور اس چیز کا از خود نوٹس لینا چاہیے تھا. ہم سراپا احتجاج ہیں, احتجاج کرتے رہیں گے. یہ انصاف عمران خان اپنے لیے نہیں اس قوم کے لیے مانگ رہے ہیں. اور تیسری چیز, آج پورے ملک کی صحافی برادری کو یکجا ہونا ہے. آج ارشد شریف کے ساتھ ہوا ہے, کل آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے, کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. آپ حق اور سچ کے لیے اگر نہیں کھڑے ہوں گے تو ہم سب قیامت والے دن اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ ارشد شریف شہید کے قاتلوں تک پہنچا جائے, تحقیقات کی جائے اور ان کے قاتلوں کو سزا دی جائے, یہ مطالبہ ہے. اور اگر ایسی چیزیں نہیں ہوتی تو پاکستان میں واقعی میں جنگل کا قانون اور پاکستان کا خدا نخواستہ کوئی مستقبل نہیں ہے. آخری بات کروں گا کہ 26 نومبر کو عمران خان صاحب کیوں راول پنڈی آ رہے ہیں؟ ہمارا پوری قوم کی ڈیمانڈ تھی, بار بار پوری قوم نے ڈیمانڈ کی عمران خان فائنل کال دے, فائنل کال دے. عمران خان نے لانگ مارچ کا آغاز کیا اور اب وہ لانگ مارچ راول پنڈی پہنچ رہا ہے 26 نومبر کو, جس کی قیادت عمران خان صاحب کریں گے. اور یہ کال پاکستانی قوم کی کال ہے جسے تحریک انصاف نے جوائن کیا ہے. اور انشاءاللہ پوری قوم کا مطالبہ ہوگا کہ آج جو ملک کے حالات ہیں ان سے نکلنے کا واحد راستہ, نئی لیڈرشپ آ رہی ہے, واحد راستہ ایک ہی ہے کہ جمہوریت میں جمہور کو حق دیا جائے اور صاف و شفاف الیکشن کا انعقاد فی الفور کیا جائے. 95% سے زیادہ رزق دیوالیہ ہونے کا ہو چکا ہے. عمران خان کے دور میں صرف 5% تھا. آج گیس کی لوڈ شیڈنگ دیکھے, گیس میسر نہیں. آج بجلی کے بل دیکھے, مہنگائی دیکھے, سارے ریکارڈز توڑ گئے ایسے امپورٹڈ حکومت مہنگائی کے. عام آدمی کا گزارا مشکل, اس لیے راول پنڈی 26 نومبر کو ہم سب اکٹھے ہو رہے ہیں پرامن احتجاج کے لیے. اور ہمارا مطالبہ ہے کہ پاکستان میں فی الفور الیکشن کروائے جائیں. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں اس حکومت سے. جیسے کہ آپ کو علم ہے آج 13واں دن ہے ہمارے احتجاج کو اور ہماری کوئی سنوائی نہیں ہے. ہم کھڑے ہوئے ہیں یہاں پہ آج سپریم کورٹ کے سائے کے نیچے اور کوئی ہماری سننے کو تیار نہیں ہے. آپ کو میں یہ بتاتی چلوں کہ میں ہیومن رائٹس کا جو ہمارا اسٹینڈنگ کمیٹی ہے میں اس کی ممبر ہوں. اس میں ہم نے اعظم سباتی کے سوال پہ FIA کو بلایا تھا. FIA نے آ کے جو ہمیں تفتیش کی ڈائریکشن بتائی کہ انہوں نے کیا کیا کیا, کیسے کیسے وہ چلے, وہ ڈائریکشن اعظم سباتی کے مطابق بالکل غلط تھی. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں اعظم سباتی کو جو ٹارچر کیا گیا وہ اس نے کیوں نہیں انہوں نے ذکر کیا؟ اعظم سباتی کو جو خاندان کے سامنے بے عزت کیا گیا وہ کیوں نہیں انہوں نے بتایا؟ آپ یہ سن لیں کہ ہمیں جھوٹ کیوں بولا گیا, ہمارے ساتھ ہمارے حقوق کی پامالی کیوں کی گئی. میں یہ FIA سے پوچھتی ہوں کہ آپ نے ہمارے ساتھ جھوٹ کیوں کیا. ہم نے ہیومن رائٹس کی کمیٹی میں آپ کو بلایا گیا, وہاں آ کے ہم نے جھوٹ بولا ہے. میں انصاف چاہتی ہوں, ہم سب انصاف کے لیے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور سپریم کورٹ سے میں التجا کرتی ہوں کہ آپ انصاف دیں. چیف جسٹس جو ہے ان سے التجا ہے کہ انصاف دیں. ہم انصاف کی خاطر یہاں پہ آئے ہیں. یہ ادارہ آپ کے ملک کا سب سے اونچا ادارہ ہے. یہاں کے کسی ممبر کو اگر انصاف نہیں مل رہا تو غریب لوگ کیا کریں گے؟ ہم غریب لوگوں کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, ہم انصاف کے لیے کھڑے ہیں, ہم عمران خان کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. وہ شخص جو گولی لگ کے 26 تاریخ کو آنے کو تیار ہے, ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ آپ کو میں ایک
जानता है, वफा के रास्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे, हम खड़े हैं इंशाल्लाह। हम भी खड़े हैं इमरान खान के साथ, और आपको भी दावत दी जाती है कि आप भी आए 26 तारीख को पिंडी में। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। FIR दर्ज करो, FIR दर्ज करो, FIR दर्ज करो, FIR दर्ज करो, अरशद शरीफ शहीद को इंसाफ दो, अरशद शरीफ शहीद को इंसाफ दो, अरशद शरीफ शहीद को इंसाफ दो, आजम सवाती को इंसाफ दो, आजम सवाती को इंसाफ दो, आजम सवाती को इंसाफ दो, जागो जागो सुप्रीम कोर्ट जागो, जागो जागो सुप्रीम कोर्ट जागो, जागो जागो सुप्रीम कोर्ट जागो।